आज हमारा ये खुसूसी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम करते हैं। आज का इस प्रोग्राम जो हम करने जा रहे हैं उसमें हमारे शहर हैदराबाद की मशहूर व मारूफ शख्सियत को आपसे मिलवा रहे हैं और इंशाअल्लाह आपको ये प्रोग्राम बहुत पसंद आएगा। जो हमारे आज के मेहमान हैं उनका नाम है अब्दुल मोगनी साहब, जो एक मशहूर गज़ल सिंगर है और एक अदबी शख्सियत है जिनको बचपन से ही म्यूज़िक का, मौसीकी से शौक़ रहा है और अदबी शोरा पे काफ़ी आपने काम किया है। दुनिया भर में काफ़ी सक्सेसफुल प्रोग्राम्स करने के बाद आज हमारे साथ हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम व अब्दुल रहमतुल्लाहि मोगनी व साहब, बरकातुहू। हम आपका खैर मकदम करते हैं हमारे स्टूडियोज़ में। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया, आप अपना कीमती वक्त निकाल के हमारे स्टूडियोज़ में आए। आज माशाल्लाह से आपकी टीम हमारे साथ है। हैदराबाद, दक्कन, जो सारी दुनिया में हमारी तहजीब जानी जाती है, तो आप बताएं कि आज हमारे शहर में और निज़ाम स्टेट स्पेशली जो हैदराबाद की तारीख है, वहाँ पे हैदराबाद में उर्दू का जो है क्या मौक़िफ़ है, इस ताल्लुक़ से कुछ बताएं हमारे नाज़रीन को। जी, बड़ा लाजवाब उर्दू का मामला है हैदराबाद में आज भी। और हमारे एक दोस्त है बड़े करम फरमा अलीम सिद्दीकी साहब, उनका एक बंद उर्दू पे लिखा गया था, तो मैं इसको अमेरिका में भी बड़ा इस्तेमाल करता था कि ये मीर की गालिब की नहीं सबकी जुबां है, ये मीर की गालिब की नहीं सबकी जुबां है, अफलाक से उतरी है बड़ी शूख बयां है, सदियों के गुजरने पे भी नौखेज़ो जवां है, इस देश की बेटी है यही इसका मका है। क्या बात है। और उर्दू हकीकत में यहीं से उभरी है बहुत। और हैदराबाद तो बड़ा अहम, देखिए वली दक्कनी जो थे हैदराबाद के थे, गालिब से भी कई बरस पहले के। आज वो पोइट्री भी देखिए दक्कन की बोली, तुझ लब की सिफत लाल बदख्शां सो कहूंगा, तुझ लब की सिफत लाल बदख्शां सो कहूंगा, जादू है तेरे नैन गजाला सो कहूंगा। ये हैदराबाद की दक्कनी लैंग्वेज थी। ये शुरुआत ये गालिब से भी बरसों पुरानी। तो आज माशाल्लाह बड़ा उम्दा मौक़िफ़ है हैदराबाद में। जहाँ वली दक्कनी शायर साहब का जो जिक्र कर रहे थे, मैं समझता हूँ थोड़ी सी रिसर्च जब मैं कर रहा था, जो शोरा की तारीख के बारे में मैं पता कर रहा था, तो पता चला कि जो जहाँ से शुरू होती है खुली कुतुब शाह से जो है चली आ रही है, जो सबसे पहली दीवान मैं समझता हूँ उन्हीं की कंपाइल हुई थी, कुल्लियात दीवान के नाम से। तो हमारे शहर से तो वो काफ़ी जो है तारीख जुड़ी हुई है शायरी। जी हाँ, बहुत एक मखसूस मिजाज की जो दक्कनी ज़बान थी, जिसकी एक मखसूस मिठास थी, तो वो खुली कुतुब शाह की कि पिया बाज प्याला पिया जाए ना, एक अजीब, तो आज भी उसका तहजीबी अंदाज आज भी कायम है हैदराबाद में। ऐसा नहीं कि रायगा हो गया, बल्कि आज भी डिसेंट किस्म की जो फैमिलीज़ हैं उनमें इसकी रविश है और इस किस्म की पोइट्री को पसंद करने का मिजाज पाया गया उनके पास। गज़ल को मैंने कंपोज किया है अल्लामा इकबाल की, चूंकि इकबाल की शायरी इतनी बुलंद है किसी मौसीकी की मोहताज नहीं है, इसका हर शेर एक अपना दुनिया लिए हुए है। तो आज के इंसानों का जिक्र किए हैं अल्लामा कि जो बड़ा है वो अपना मिजाज खो दिया बड़ेपन का, और उसका मातहत वो मिजाज खो दिया, और उससे छोटा जो गरीब था वो भी अपना मिजाज खो दिया। मीरे सिपाह ना सजा लश्करियां शिकस्त सफ, आपसी यूनिटी मोहब्बत वो खत्म हो गई। आह वो तीरे नीम कश के आज का इंसान तीर तो खींच लिया है, लेकिन जिसका नहीं कोई हदफ, यानी कोई एम नहीं है जिंदगी का, बस चली जा रहा है। प्यार मोहब्बत भाईचारगी सब खो दिया है। तो उसका जिक्र इकबाल इसमें किए हैं। सिपाहा सजा लश्करियां शिकस्त सब, मेरे सिपाहा सजा लश्करियां शिकस्त सब। आह वो तीर निर्कश, आह वो तीर निर्कश, आह वो तीर निर्कश, जिसका नहीं
कोई हदफ मेरे से पाना सजा, लश्करियां शिकस्त सफ। तेरे मोहित में कहीं गौहर जिंदगी नहीं, तेरे मोहित में कहीं गौहर जिंदगी नहीं, गौहर जिंदगी नहीं। ढूंढ चुका मैं मौज मौज, ढूंढ चुका मैं मौज मौज, देख चुका सदफ सदफ। आह वो तीर नीलकश, आह वो तीर नीलकश, जिसका नहीं कोई हदफ मेरे से पाना सजा, लश्करी शिकस्त सफ। आज के इंसान से अल्लामा मुखातिब होकर बोल रहे हैं कि मैं तेरा अहाता कर चुका है इंसान, तेरे पास वो सीपी सदफ तो है लेकिन वो गौहर माइनस हो गया है, जो मोती होता है सुकून वाला। मिस्ले कलीम हो अगर मारे का आज़मा कोई, मिस्ले कलीम हो अगर मारे का आज़मा कोई, मारे का आज़मा कोई। अब भी दरख्त दूर से आती है बांगे लाता तक, आह वो तीर नीलकश, आह वो तीर नीलकश, जिसका नहीं कोई हदफ मेरे से पाना सजा, लश्करियां शिकस्त सफ। सोहबत पीर रूम से मुझ पे हुआ ये राज फाश, सोहबत पीर रूम से मुझ पे हुआ ये राज फाश, सोहबत पीर रूम से मुझ पे हुआ ये राज फाश, मुझ पे हुआ ये राज फाश। लाख हकीम सर बजे, लाख हकीम सर बजे, एक कलीम सर बकफ। आह वो तीर नीलकश, आह वो तीर नीलकश, आह वो तीर नीलकश, जिसका नहीं कोई हदफ मेरे से पाना सजा, लश्करी शिकस्त सफ। मेरे से पाना सजा, लश्करी शिकस्त सफ। मेरे से पाना सजा, लश्करी शिकस्त सफ। अगर कजरो है अंजुम, आसमां तेरा है या मेरा,
اگر کجرو ہے انجم آسماں تیرا ہے یا میرا، مجھے فکر جہاں کیوں ہو جہاں تیرا ہے یا میرا۔ یہ علامہ اس پہ بول رہے ہیں، اللہ سے پوچھ رہے ہیں کہ پروردگار، لوگ کہتے ہیں کہ یعنی عام طور پہ تارے گردش میں ہیں، یعنی حالات صحیح نہیں ہیں، تو اللہ سے پوچھ رہے ہیں کہ اگر کجرو ہے انجم آسماں تیرا ہے یا میرا، اللہ یہ آسماں تیرا ہے یا میرا، مجھے فکر جہاں کیوں ہوں جہاں تیرا ہے یا میرا۔ اگر کجرو ہے انجم آسماں تیرا ہے یا میرا، مجھے فکر جہاں کیوں ہو جہاں تیرا ہے یا میرا۔ اسی کوکب کی تابانی سے ہے تیرا جہاں روشن، اسی کوکب کی تابانی سے تیرا جہاں روشن، زوال آدم خاکی زیاں تیرا ہے یا میرا، زوال آدم خاکی زیاں تیرا ہے یا میرا۔ اگر کجرو ہے انجم آسماں تیرا ہے یا میرا۔ اگر ہنگام ہے شوق سے ہے لامکاں خالی، اگر ہنگام ہے شوق سے ہے لامکاں خالی، خطا کس کی ہے یا رب لامکاں تیرا ہے یا میرا، خطا کس کی ہے یا رب لامکاں تیرا ہے یا میرا۔ اگر کجرو ہے انجم آسماں تیرا ہے یا میرا، مجھے فکر جہاں کیوں ہو جہاں تیرا ہے یا میرا۔ محمد بھی تیرے جبریل بھی، محمد بھی تیرے جبریل بھی، قرآن بھی تیرا، محمد بھی تیرے جبریل بھی، قرآن بھی تیرا، مگر یہ حرف شیریں ترجمہ تیرا ہے یا میرا، مگر یہ حرف شیریں ترجمہ تیرا ہے یا میرا۔ اگر کجرو ہے انجم آسماں تیرا ہے یا میرا۔ یہ پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ جو بزنس چل رہا تھا شہر میں یہ ایشو سے پہلے اور یہ ایشو کی شروعات میں، اور اب کیا فرق پڑا؟ فأنا طالب علم أبحث عن التراث الإسلامي
شاعری کو میں نے ہمیشہ اہم درجہ دیا ہے اور مجھے گھر بیٹھے اگر کوئی کام عزت سے مل جاتا ہے تو میں کر لیتی ہوں. ایک لمبا عرصہ ایسا گزرا جب اردو صحافت کا ریکگنیشن تو رہا، مگر جو اس کے اندر ایک فائر محسوس کیے جاتے تھے وہ بعد میں نظر نہیں آئی. جو بھی بنے میڈیا کی آواز، ہم بنائیں گے بحث کا موضوع. دیکھیے پروگرام خاص ملاقات روزانہ شام 4:30 بجے صرف منصف ٹی وی پر. ناظرین، ہمارے یہ خصوصی پروگرام جشن اقبال میں پھر سے آپ کا خیر مقدم ہے. چلیے سنتے ہیں غزلیں علامہ اقبال کی. اس غزل میں علامہ بڑی عجیب کیفیت پیدا کریں کہ انسان کی جو مٹھاس ہوتی ہے، مزاج کی جو شرافت، جو ضمیر کی زندگی کہ وہ دوسرے کی مدد اور پیار بھرا انسان، اس کو من کی دنیا بتائے ہیں علامہ، اور تن کی دنیا بتائے ہیں کہ جو انسان اپنی دنیا بنانے کے لیے ہوشیاریاں اور کاروباری مادیت کی طرف جو گھیر جاتا ہے، اس کو تن کی دنیا بتائے ہیں علامہ. تو اس دونوں دنیا کو ٹیلی کیے ہیں اس غزل کے اندر جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. پھر چراغ لالہ سے روشن ہوئے کو دمن، پھر مجھے نغموں سے اکسانے لگا مرغ چمن. من کی دنیا، من کی دنیا سوز و مستی جذب و شوق، من کی دنیا، من کی دنیا سوز و مستی جذب و شوق، تن کی دنیا، تن کی سود و سودا مکر و فن، تن کی دنیا، تن من کی دولت ہاتھ میں آتی ہے تو جاتی نہیں، من کی دولت ہاتھ میں ہے تو جاتی نہیں، تن کی دولت چھوڑ آتا ہے دھن، جاتا ہے دھن، تن کی دولت چھوڑ. پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، پانی پانی کر گئی مجھ کو
قلندر کی یہ بات، تو جھکا جب غیر سے آگے تو من تیرا نہ تن، تو جھکا جب غیر۔ اقبال، غالب وغیرہ وغیرہ اس قسم کی جو اردو تھی جی بڑی ملتی جلتی، تو اس میں بڑا کنفیوژن ہوتا ہے۔ وہ ہر انسان کو ایک فیکٹ اور حقیقت ہے۔ بڑا پسند ہے یہ شعر، اور بڑی جو ہے گہرائی ہے اس شعر میں، جی جی جو ہے ماشاءاللہ۔ کئی جگہ شکاگو میں ایک محفل میں ایک دوست کو سنا تھا، تو وہ پکڑ لیے، میرے کو بولے بھائی لکھنا ہے شعر۔ جی ہاں، لاجواب شعر، لاجواب شعر، اور جیسا حقیقت ہے، جیسا اقبال ہے، دیکھیے آپ کہ نظر کو خیرہ کرتی ہے چمک سرمایہ داری کی۔ واقع ہے کہ دولت ایسی چیز ہے کہ آدمی متاثر ہو جاتا اس سے۔ نظر کو خیرہ کرتی ہے چمک سرمایہ داری کی، یہ سنائی مگر جھوٹے نگوں کی ریزہ کاری ہے۔ جھوٹے نگ اور اس کے بھی ریزے، کیا بات ہے، حقیقت دنیا کی۔ جی اور اقبال کی بڑی توجہ رہی ہمیشہ کہ ینگ بچوں کو، اور ان کو جیسے دعا ہے کہ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری۔ کیا اچھا انداز ہے کہ روشن ہو جانا مزاج۔ جی، یہ جو شکوہ جواب شکوہ بھی جی علامہ اقبال کی جو جی لکھی ہوئی کتابیں ہیں، جی اس تعلق سے بھی کچھ بتائیں آپ ہمارے ناظرین کو۔ جی ہاں، یہ شکوہ کا جو معاملہ ہے علامہ کا، کہ ایک شکوے کا انداز ایسا ہے جیسا ایک ماں سے اپنا بیٹا شکایت کر رہا ہے کہ تو پڑوس کے بچے کو چاہتی ہے اور میرے کو نہیں چاہتی، اور جب کوئی دعائیں قبول نہیں ہوتی، جبکہ تقدیر ایک آسمانی وہ ہے جو ہر انسان کی ایک تقدیر اس کا پیچھا کرتی ہے، اور یہ اپنا حقیقت ہے ہر انسان کے بارے میں۔ تو علامہ اس کا شکوہ کیے ہیں اللہ سے کہ تو ہم کو دیا نہیں، عطا نہیں کیا۔ تو خوشونت سنگھ صاحب جس کا ٹرانسلیشن کیے ہیں، اور بہت زیادہ کام علامہ اقبال پہ جگن ناتھ آزاد صاحب کیے ہیں، ان کے لیول پہ شاید ہی کوئی کیا ہو، دوسرے بھی کرے ہیں اردو میں؟ جی ہاں، اردو میں کیے ہیں۔ جگن ناتھ آزاد صاحب بہت بڑے شاعر، بڑے بڑے فلاسفر بھی تھے، بڑے اچھے شاعر تھے۔ اور علی میاں ابو الحسن علی ندوی بھی اس کا ٹرانسلیشن کیے، تھاٹس آف اقبال، گلوری آف اقبال، یعنی کئی اقبال کے ٹرانسلیشنز ہوئے مختلف۔ یہ لوگ ڈیپتھ تک پہنچے اقبال کے مختلف اشعار پہ، کچھ تحقیق کیے، کچھ لوگ اس ونگ پہ تحقیق کیے، کچھ اس ونگ پہ تحقیق کیے۔ اقبال کا جو مزاج تھا بڑا عجیب قسم کا تھا، یعنی شکوہ کرتے کرتے پھر جوابی شکوہ خود ہی بول رہے ہیں۔ تو اس کے ٹرانسلیشنز کیے تھے خوشونت سنگھ صاحب، بڑے بھی کیے، لیکن جتنا اچھا اس کا ٹرانسلیشن جگن ناتھ آزاد صاحب کیے ہیں کئی جگہوں پہ۔ کئی یونیورسٹیز میں بھی جو ہے یہ پارٹ آف دا سلیبس ہے علامہ اقبال کی شاعری، کتابیں، سارا کچھ۔ بالکل صحیح۔ جی جی، جہاں علامہ اقبال، بے شک ہم آج کا یہ پروگرام علامہ اقبال کو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں، جشن اقبال کے نام سے ہی پروگرام کر رہے ہیں، لیکن چونکہ ہم حیدرآبادی ہے، حیدرآباد دکن سے ہمارا آپ کا تعلق ہے، اور سارے آپ کی ٹیم کا بھی تعلق حیدرآباد سے ہے، تو یہاں پہ یہ ضروری ہے میرے لیے کہ حیدرآباد کے مشہور و معروف شعراء جو گزرے ہیں اور جو ہیں، جن پہ ایک بہت زبردست نام یاد آ رہا ہے، پرنس معظم جا شجی، جی ہاں جی اور ہاں، کافی ایسے شعراء ہیں، تو آپ ان تمام شعراؤں کے تعلق سے بھی آپ بتائیں، اور ان کی بھی جو ہے کچھ غزلیں سنائیں ضرور جی ہمارے ضرور ناظرین۔ سناؤں گا۔ دیکھیے ان کی مزاجوں کا جو بھاری پن تھا، ان کی خاندانی وجاہت، ایسے آنکھوں سے ایک مخصوص قسم کی ان کی ثقافت، اور یہ وہ دور کے وہ بھاری پن، وہ پیلیسز وغیرہ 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 جس میں نشو و نما ان کی ہوئی، تو اردو ادب زبان کے اندر بھی اتنا ہی زیادہ ان کی تحقیق رہی، اس لیے کہ ایسے ایسے لوگوں سے پالا پڑتا تھا ان لوگوں کو۔ تو ان کی پوئٹری میں اگر سمپل ورڈ بھی استعمال کریں گے، لیکن ایک فیلنگ سے بھرا ہوا ہوگا، وہ سمپل ورڈ، جیسا معظم جا شجی کا جو شعر ہے، بڑی سمپل غزل لکھے ہیں پرنس معظم جا شجی، کہ دل لگانے کا خیال آتا ہے، پھر زمانے کا خیال آتا ہے۔ کیا بات ہے، بہت خوبصورت۔
तेरे आने की खुशी से पहले तेरे जाने का ख्याल आता है। दिल लरसता है जहां जाने से, वहीं जाने का ख्याल आता है। तो ये अश्क थम जाते हैं जिस वक्त शजी मुस्कुराने का ख्याल आता है। क्या हौसले की बात है, देखिए क्या। हालांकि अल्फाज बड़े सीधे साधे हैं, लेकिन भारीपन कूट कूट के भरा है इसके अंदर जी, वो समझा। और जैसा फसाहत जंग जलील हैदराबाद के मरहूम शोराओं में से हैं उस्ताद फसाहत जंग जलील, बड़ी यानी किस शान से वो आज पे इम्तिहान चले, फितनों ने पांव चूम के पूछा कहां चले। आंखों में आके कौन इलाही निकल गया, किसकी तलाश में मेरे अश्के रवां चले। जब मैं चलूं तो साया भी मेरा ना साथ दे, जब तुम चलो जमी चले आसमां चले। जिक्र हबीब से कहीं गफलत न हो जलील, चलता रहे ये काम भी जब तक जुबान चले। नहीं कैसे कैसे उम्दा उम्दा शोरा यहां पैदा हुए, अपने हैदराबाद शहर से रहे। और तौफीक हैदराबादी इतने बुलंद पाया शायर थे, मरहूमीन में का नाम गिन रहा हूं अभी मैं, तो वो कशमकश आए जुनू से दिल जो फिर घबरा गया, फिर ख्याले जुल्फे जाना बेड़ियां पहना गया। वाए नाकामी के बादे मर्ग भी लाशा मेरा, मेरे ही दामाने रुसवाई में कफनाया गया। रोने वाला कौन था तौफीक मेरी कब्र पर, अब राके 4 कतरे अश्क के बरसा गया। बहुत खूबसूरत, क्या खूबसूरती थी शायद। जो आखिरी की 2 लाइन जो है दोबारा इरशाद जो है वो अश्क। रोने वाला कौन था तौफीक मेरी कब्र पर, मख्ता इसके अंदर बड़ा अच्छा उनका नाम का जिक्र। तो रोने वाला कौन था तौफीक मेरी कब्र पर, अब राके 4 कतरे अश्क के बरसा गया। बहुत खूबसूरत प्रोग्राम रहा, बहुत बहुत शुक्रिया। और दोस्तों उम्मीद कि आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। अब दीजिए अतहर खान को पूरी टीम के साथ इजाजत और देखते रहिए मुंसिफ टीवी।